बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रीजन से अहम खबरों का सिलसिला जारी है। अफगान तालिबान ने हाल ही में इंडिया का ड्रोन तैयारा मार गिराया है, जबकि अफगान तालिबान ने चीन, ईरान, ताजिकिस्तान, तुर्कमानिस्तान की बॉर्डर क्रॉसिंग पर कंट्रोल हासिल कर लिया है और ऐलान किया है कि वो 2 हफ्ते के नोटिस पर पूरे अफगानिस्तान का कंट्रोल संभाल सकते हैं, जिस पर अमेरिका के तेवर में फिर से बदलाव आने लगा है और पाकिस्तान से एक बार फिर मदद की दरखास्त कर दी है। इसके साथ ही अफगान तालिबान ने चीन को वेलकम कर दिया है और कहा है कि अफगानिस्तान में तमाम चीनी प्रोजेक्ट्स को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। ये बयान ऐसे मौके पर आया जब 2 दिन पहले तालिबान ने चीनी सरहद के करीब पहुंचकर अहम इलाके वखान कॉरिडोर पर कंट्रोल हासिल किया था। दूसरी जानिब मकबूजा जम्मू कश्मीर में बुरहान वानी की बरसी के मौके पर शदीद झड़पों की इतलात मिली हैं, जिसमें कई भारतीय फौजी मारे गए। इसके साथ ही चीनी सफीर की आर्मी चीफ जनरल बाजवा से मुलाकात हुई है, जहां अफगानिस्तान और सीपैक को दरपेश चैलेंजेस पर बातचीत की गई, जबकि तेल की पैदावार के मामले पर सऊदीया और यूएई के दरमियान इख्तलाफात ने नई शक्ल इख्तियार कर ली है। सऊदीया और हमास के दरमियान कुर्बत पैदा होती जा रही है, जिसके बाद सऊदीया ने इसराइल और यूएई की मसनूआत पर भारी टैक्स लगाने का भी ऐलान कर दिया है और यूएई की फ्लैट्स पर पाबंदी लगा दी है, जबकि दुबई की अहम बंदरगाह जबल अली पर पुरअसरार धमाकों ने भी कई सवालात को जन्म दिया है। इन्हीं डेवलपमेंट के बाद सऊदी वजीर खारजा अहम दौरे पर पाकिस्तान पहुंच रहे हैं। सूरत हाल आखिर किस जानिब जा रही है? मजीद तफसीलात में जाने से पहले असलियत टीवी को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। नाज़रीन कराम, इस वक्त जो स्क्रीन पर विजुअल्स चल रही हैं वो ड्रोन तैयारे की है जिसे अफगान तालिबान ने मार गिराया है और इतलात ये मिल रही हैं कि पख्तीका के इलाके में इंडियन ड्रोन तैयारे को उस वक्त गिराया गया जब ये तालिबान की जासूसी के लिए महज परवाज था। पख्तीका की बात की जाए तो ये बिल्कुल पाकिस्तान की सरहद के साथ वाक़ है। यहाँ भारतीय और अफगान खुफिया एजेंसियां दहशतगर्दों को ट्रेन करके पाकिस्तान में दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ करवाती रही हैं और इसी मकाम पर इन दिनों शदीद लड़ाई चल रही है, जिसमें मुबैना तौर पर इंडियन ड्रोन तैयारे को तालिबान ने निशाना बनाया है। इसीलिए तालिबान तर्जुमान सुहेल शाहीन ने काबुल हुकूमत की सपोर्ट करने पर इंडिया को संगीन नताइज की धमकी दी थी और इसी वजह से इंडिया की जानिब से तालिबान के साथ बैकडोर चैनल खोलने की भी कोशिशें नाकाम हो चुकी हैं। वाज़ेह है कि 3 अहम स्ट्रेटेजिक इलाकों कंदहार, पख्तीका, बदख्शान को कैप्चर करने के बाद अब पूरे के पूरे सूबे तालिबान के हाथों में जा रहे हैं और इसी दौरान हजारों अफगान फौजी हथियार और बख्तरबंद गाड़ियां छोड़कर ताजिकिस्तान फरार हो चुके हैं, जिसकी विजुअल सोशल मीडिया पर तालिबान ने जारी की थी। जबकि दूसरी जगह अफगान फौजियों के सरेंडर करने और तालिबान के साथ इन्हें शामिल होते हुए देखा जा सकता है। इसी अवस्था में तालिबान ने अब ईरानी बॉर्डर पर पड़ाव डाल लिया है और बॉर्डर क्रॉसिंग पर कंट्रोल हासिल करके तालिबान ईरानी फौजियों को पैगाम दे रहे हैं कि अब हमने कंट्रोल हासिल कर लिया है, जो बात करनी है वो हमसे करनी होगी। जबकि दूसरे मकाम पर तालिबान ईरानी बॉर्डर पर मौजूद अफगान आर्मी की कई गाड़ियों को कैप्चर करते भी नजर आते हैं और अबू नसर फराही नामी ड्राई पोर्ट जो ईरान के साथ मुत्तसिल है उसे भी कैप्चर कर लिया गया है। यही वजह है कि ग्राउंड रियलिटी को देखकर ईरान को फौरन तालिबान से बात करना पड़ी और इन्हें मीटिंग के लिए तेहरान तलब किया गया। तालिबान की इन्हीं कामयाबियों पर आलमी ताकतें परेशान हैं। 20 साल फौजी कार्रवाई की शिकस्त और तालिबान की हालिया कामयाबियां और बगराम एयरबेस से रात के 3 बजे फरार होने पर जो बाइडन को अमरीकी मीडिया की जानिब से सख्त सवालात का सामना है और बाइडन पर प्रेशर डाला जा रहा है कि अमेरिकी फौज को दोबारा उतारा जाए, जिस पर बाइडन ने बयान दिया कि हम अब अगली नस्ल को मरने के लिए अफगानिस्तान नहीं भेज सकते। यानी अफगानिस्तान में इतनी बुरी शिकस्त मिल चुकी है कि बाइडन को ये बयान देना पड़ा कि हम मरने के लिए अगली नस्ल को अफगानिस्तान नहीं भेजेंगे। हाल ही में मास्को दौरे पर तालिबान ने बयान दिया है कि हम चाहे तो 2 हफ्ते के नोटिस पर पूरे अफगानिस्तान का कंट्रोल संभाल सकते हैं और पहले ही 85% टेरिटरी हमारे कंट्रोल में है। इस मौके पर एक और ग्रेट गेम शुरू होने जा रही है। तालिबान ने अब बाज़ाब्ता तौर पर चीन को अफगानिस्तान में वेलकम कर दिया है। तालिबान तर्जुमान सुहेल शाहीन का कहना था कि हम अफगानिस्तान में तामीर नौ के लिए चीन को वेलकम करते हैं। चीनी प्रोजेक्ट्स पर काम करने वाले तमाम वर्कर्स और सरमायाकारों को भरपूर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। ये वो बयान है जो सीपैक के लिए राह हमवार करने जा रहा है, क्योंकि चीन $62 बिलियन की लागत से अफगानिस्तान को सीपैक का हिस्सा बनाने का इरादा रखता है और चीनी सरहद के करीब पड़ाव डालने के बाद तालिबान का ये बयान देना काफी अहम है। यही वजह है कि चीनी सफीर के साथ आर्मी चीफ जनरल बाजवा की अहम मुलाकात हुई है, जिसमें अफगानिस्तान और सीपैक का इशू भी ज़ेर बहस आया। तालिबान का ये भी कहना था कि चीन अब फिक्र ना करे, अफगान सरजमीन चीन के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। इसी अवस्था में मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने बयान दिया है कि इंडिया की सरमायाकारी अफगानिस्तान में डूबने जा रही है।
واضح ہے کہ انڈیا نے افغانستان میں $3 بلین کی سرمایہ کاری کر رکھی ہے، جس میں سے زیادہ تر پیسہ ڈیم بنانے پر خرچ کیا گیا تاکہ پاکستان کی جانب بہنے والے دریاؤں کا رخ موڑا جا سکے، جبکہ $3 بلین کا کچھ حصہ پاک افغان بارڈر کے قریب دہشت گرد نیٹ ورک کے قیام پر خرچ کیا گیا تاکہ پاکستان کے خلاف افغان سرزمین کو یوز کیا جائے۔ لیکن اب یہ سرمایہ کاری مکمل ڈوبتی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ طالبان نے 85% افغانستان پر کنٹرول حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ تمام سرحدی علاقوں پر بھی کنٹرول حاصل کر لیا ہے اور باقی ماندہ علاقوں پر شدید لڑائی جاری ہے۔ دوسری جانب OIC نے اچانک مسئلہ کشمیر اٹھاتے ہوئے OIC کا ایک وفد مقبوضہ جموں کشمیر بھیجنے کا اعلان کر دیا ہے، وہ بھی ایسے وقت کے جب کابل پر طالبان حکومت کا امکان پیدا ہو چکا ہے اور برہان وانی کی برسی کے موقع پر گزشتہ دنوں کئی بھارتی فوجیوں کے مارے جانے کی بھی اطلاعات آئی تھیں۔ OIC نے انڈین سفیر کو ریاض میں طلب کر کے پیغام دیا ہے کہ اب کشمیر کا مسئلہ حل ہو جانا چاہیے، ورنہ صورتحال سب کے ہاتھ سے نکل سکتی ہے۔ اس معاملے پر انڈیا نے الزام لگایا ہے کہ OIC کے پلیٹ فارم کو پاکستان اور ترکی مل کر انڈیا کے خلاف یوز کر رہے ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ OIC جو اب تک کشمیر پر پس و پیش سے کام لیتی رہی، اچانک ایسا کیا ہوا کہ کشمیر کا مسئلہ OIC کا مطمع نظر بن چکا ہے؟ اس پس منظر کو سمجھنے کے لیے چند باتیں بھی سمجھنا ضروری ہیں۔ ایک یہ کہ حال ہی میں تیل کے معاملے پر سعودیہ اور UAE کے درمیان تلخیاں پیدا ہو چکی ہیں، کیونکہ UAE نے حال ہی میں تیل کی پیداوار بڑھانے کے سعودی فیصلے کی مخالفت کی تھی۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ قطر کا جو بائیکاٹ سعودیہ نے ختم کیا تھا، اس پر بھی UAE شدید ناراض تھا۔ اور تیسری وجہ یہ کہ سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے جب سے ویژن 2030 کا اعلان کیا اور تیل پر انحصار کی بجائے سعودیہ کو تجارتی ہب بنانے کا اعلان کیا، اس کے بعد سے UAE سعودیہ کو اپنے لیے خطرہ سمجھنے لگا ہے۔ UAE کا خیال ہے کہ سعودیہ دبئی کا سارا بزنس اپنی طرف منتقل کرنا چاہتا ہے۔ اور چوتھی اہم وجہ یہ ہے کہ UAE نے سعودیہ کو اعتماد میں لیے بغیر اسرائیل کو تسلیم کیا تھا، جس پر سعودیہ کا خیال ہے کہ UAE اسرائیل کو ساتھ ملا کر خطے کا لیڈر بننا چاہتا ہے۔ اب سعودیہ نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے UAE اور اسرائیل کی مصنوعات پر بھاری ٹیکس عائد کرنے کا اعلان کیا ہے اور UAE کی فلائٹیں بھی بند کر دی ہیں۔ اس سے بھی آگے بڑھ کر سعودیہ نے اعلان کیا ہے کہ تمام کمپنیاں اپنا ہیڈ آفس دبئی سے یہاں شفٹ کریں، ورنہ انہیں سرکاری ٹھیکے نہیں ملیں گے۔ یہ وہ صورتحال ہے جسے سعودیہ اور UAE کے درمیان معاشی جنگ بھی کہا جا سکتا ہے۔ جبکہ فلسطین ایشو کی بات کی جائے تو اس معاملے پر UAE ہمیشہ حماس کی مخالفت کرتا رہا ہے۔ اب سعودیہ نے پہلی بار UAE کی مخالفت کرتے ہوئے حماس کو سپورٹ کیا ہے اور خالد مشعل کا انٹرویو سعودی چینل پر چلایا ہے، جس کا مطلب سعودیہ حماس کو بھی سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے اگر معاملات خراب ہو جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کشمیر کا ایشو جسے UAE ہر حال میں پسے پش ڈالنا چاہتا تھا اور اسے امت کا مسئلہ نہ بنانے کا بھی کہتا رہا، لیکن اب OIC نے کشمیر کا مسئلہ بھی اٹھانا شروع کر دیا ہے، جس کے پیچھے سعودیہ کا ہاتھ ہے۔ یعنی تمام معاملات پاکستان کے حق میں اس وقت جاتے دکھائی دے رہے ہیں۔ اسرائیل کی مدد سے خطے کا لیڈر بننے کا خواہش مند UAE کو سعودیہ نے تنہا کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یعنی تیل کے معاملے پر حالیہ اختلافات کے علاوہ اور بہت سے ایشوز تھے جس پر UAE اور سعودیہ کے درمیان کشیدگی چل رہی ہے، لیکن اب جا کر پنڈورا باکس کھلتا جا رہا ہے۔ اس صورتحال میں سعودی وزیر خارجہ پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں تاکہ مڈل ایسٹ میں جو معاملات چل رہے ہیں اس میں پاکستان کو آن بورڈ لیا جائے۔ اسی لیے یہ بہترین موقع ہے کہ پاکستان سعودیہ اور دیگر مسلم ممالک کو ساتھ ملا کر اسرائیل کو تسلیم کرنے والے ممالک کے خلاف گھیرا تنگ کرے اور کشمیر ایشو کو عالمی سطح پر اٹھایا جائے، کیونکہ افغانستان میں امریکہ، انڈیا اور اسرائیل کا بنا بنایا کھیل طالبان کی آمد کے بعد ناکام ہونے جا رہا ہے۔ اب چین اور امریکہ کے درمیان سرد جنگ شروع ہو رہی ہے جس سے مسلم امہ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ یعنی جس طرح رشیا اور امریکہ کی جنگ سے مسلمانوں کو فائدہ ہوا اور افغانستان اور وسطی ایشیائی ممالک آزاد ہوئے، اس بار چائنا اور امریکہ کی لڑائی سے مسلم امہ کو فائدہ اٹھانا ہوگا، چاہے کشمیر کا معاملہ ہو یا فلسطین کا۔ ان امور پر اب کام تیز کرنے کا وقت آتا جا رہا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اپنا اور گرد نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ فی امان اللہ۔